अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, माई वर्ल्ड इन्फॉर्मेशन .com में खुश आमदीद। तो दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक नई मालूमाती वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे कि इंटरनेट का बादशाह कौन है। जी हाँ दोस्तों, जैसे किसी मुल्क का, किसी सल्तनत का बादशाह होता है, इसी तरह इंटरनेट की दुनिया का भी एक बादशाह है। जी तो दोस्तों, इंटरनेट का बादशाह गूगल है। जी बिल्कुल, इंटरनेट की दुनिया का बादशाह गूगल है। तो दोस्तों, जैसे जैसे इंटरनेट की दुनिया में मवाद ज़्यादा होता गया, वैसे वैसे मवाद की आसान और बेहतर तलाश का रुझान बढ़ता गया। आज वो वक्त है कि जब इंटरनेट का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है और इंटरनेट से तलाश की सहूलत ख़त्म कर दी जाए तो ये लाचार होकर रह जाएगा। तलाश के हवाले से गूगल सबसे आगे और मशहूर है। जब गूगल इस मैदान में उतरा तब सर्च इंजन और इंटरनेट से मुतल्लिका दीगर सहूलियात फराहम करने के मामले में याहू और MSN माइक्रोसॉफ्ट नेटवर्क इंटरनेट की दुनिया पर छाए हुए थे। तो दोस्तों, गूगल बाद में आया और दूसरों से आगे निकल गया। सर्च इंजन के साथ साथ सार्फिन को दीगर कई एक बेहतर मुनफरद और मुफ्त सहूलियात फराहम करके गूगल दिन ब दिन छाता ही चला गया। आज इंटरनेट इस्तेमाल करने वालों की ज़िंदगी में गूगल का बड़ा अमल दखल हो चुका है और इसके बगैर इंटरनेट अधूरा लगता है। अब तो लोग इंटरनेट पर तलाश करने के अमल को भी गूगल कहने लगे हैं। जैसे अगर किसी ने कहना हो फ़लाँ चीज़ इंटरनेट पर तलाश कर लो, तो अब वो कहता है फ़लाँ चीज़ को गूगल कर लो। और तो और गूगल की बेहतरीन और मियारी तलाश की बदौलत इस पर कई कार्टून और लतीफ़े भी बन चुके हैं। मसलन बीवी शौहर से कहती है कि हमारा बच्चा गुम हो गया, तो शौहर जवाब देता है कि परेशान मत हो, अभी गूगल पर तलाश कर लेते हैं। एक सर्वे के मुताबिक इंटरनेट सार्फिन की एक बड़ी तादाद तो ऐसी भी है जो गूगल को ही इंटरनेट समझती है। गो कि गूगल ही इंटरनेट नहीं, मगर ये कहना भी गलत ना होगा कि गूगल इंटरनेट का बादशाह है। दोस्तों, बुरे मत बनो गूगल का गैर रस्मी नारा है। माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया में मौजूद गूगल के हेडक्वार्टर को गूगल प्लेक्स कहा जाता है। ये रवायती दफातर की तरह नहीं है, बल्कि यहाँ मुलाजमीन को काफ़ी आज़ादी और सहूलियात दी जाती हैं। यहाँ इनवा व इकसाम का मुफ्त खाना, वर्जिश के लिए जिम, मौसीकी के आलात, वीडियो गेम्स और तरह तरह की सहूलियात मौजूद हैं। गूगल दफ्तर कम और खेल का मैदान ज़्यादा लगता है। मुलाजमीन के लिए लाजम नहीं कि वो बड़े तौर तरीके से बैठकर काम करें, बल्कि जैसे वो आसानी महसूस करें वैसे काम करें। गूगल के मुलाजमीन को गूगलर्स कहा जाता है। गूगलर गूगल के मुलाजमीन को गूगलर्स कहा जाता है। इसके अलावा नई भर्ती होने वाले मुलाजमीन को नो गूगलर्स कहा जाता है और इन्हें पहले दिन पहनने के लिए गूगल के रवायती रंगों वाली एक ऐसी टोपी दी जाती है जिसके ऊपर हेलीकॉप्टर के परों जैसे पर होते हैं। वैसे इस तरह की टोपी को गर्दशी पंख टोपी कहा जाता है। मज़ीद गूगल ने कई एक अनोखे काम शुरू कर रखे हैं, जैसे डूडल और अप्रैल फूल का लतीफ़ा वगैरह। मुख्तलिफ मौक़ों पर गूगल अपने नाम वाले लोगों में इस मौका की मुनासबत से तब्दीली करके डूडल बनाता है। जैसे 14 अगस्त को पाकिस्तान की मुनासबत से डूडल बनाया और इसे गूगल पाकिस्तान की वेबसाइट पर लगाया। इसके अलावा कई दफ़ा अप्रैल फूल पर गूगल कोई ना कोई लतीफ़ा भी छोड़ता है। बहरहाल 1998 में गूगल एक वेबसाइट सर्च इंजन के तौर पर शुरू हुआ और इसने आगाज़ में ही एक छोटे सर्च इंजन GoTo.com का आइडिया इस्तेमाल किया। वो आइडिया तलाश की इस्तिलाहात की फ़रोख्त था, यानी इन अल्फाज की फ़रोख्त जो सार्फिन सर्च इंजन में दर्ज करके मवाद तलाश करते हैं।
اس آئیڈیا کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ مختلف ویب سائٹس کسی خاص لفظ یا الفاظ کے تحت گوگل کو اشتہار دیتی ہیں، اور جب کوئی ان الفاظ سے تلاش کرتا ہے تو نتائج کے شروع میں گوگل وہ اشتہار دکھاتا ہے۔ اگر آپ نے غور کیا ہو تو عموماً تلاش کے نتائج کے شروع میں چند متعلقہ اشتہارات ہوتے ہیں۔ شروع میں ہی اشتہارات گوگل کی آمدنی کا ذریعہ تھے، گو کہ اب کئی دوسرے ذرائع سے بھی گوگل کما رہا ہے، مگر آج بھی یہ اور اس جیسے دیگر اشتہارات ہی گوگل کی آمدنی کا بڑا ذریعہ ہیں۔ تو دوستو، جس طرح سمندر میں بڑی مچھلیاں چھوٹی مچھلیوں کو نگل جاتی ہیں، کچھ ایسا ہی انٹرنیٹ کے سمندر میں بھی ہوتا آیا ہے۔ عموماً بڑی کمپنیاں اپنے سے چھوٹی کمپنیوں کو خرید کر اور ان کو خریدنے کی کوشش کرتی ہیں، اور بعض کو خرید بھی لیتی ہیں۔ گوگل نے بھی کچھ ایسا ہی کیا اور کئی کمپنیوں کو خریدا، جن میں قابل ذکر یہ ہیں: گوگل نے فروری 2003 میں بلاگنگ کی سہولت مہیا کرنے والی blogger.com، مارچ 2003 میں اشتہارات کی وصولی اور تشہیر کرنے والی اپلائیڈ سیمینٹکس، مارچ 2003 میں اشتہارات کی وصولی اور تشہیر کرنے والی اپلائیڈ سیمینٹکس، جولائی 2004 میں تصویروں کے متعلق پکاسا، اکتوبر 2004 میں ارتھ ویو نامی سافٹ ویئر بنانے والی کی ہول، اگست 2005 میں سمارٹ فون کا آپریٹنگ سسٹم اینڈرائیڈ، اور اکتوبر 2006 میں مشہور زمانہ یوٹیوب کو خرید لیا۔ ابھی تک گوگل تقریباً 145 کمپنیاں یا ان کی مصنوعات کو خرید کر اپنے اندر ضم کر چکا ہے۔ آج کل سرچ انجن کے بعد گوگل کی مشہور سروسز زیادہ تر وہی ہیں جن کو کسی زمانے میں گوگل نے خریدا تھا، گو کہ گوگل انٹرنیٹ کا بادشاہ کہلاتا ہے اور بادشاہ بننے کے حق میں بھی ہے اور حقدار ہے، مگر سوشل نیٹ ورک کے معاملے میں لاکھ کوششوں کے باوجود بھی دیگر کمپنیوں جیسے فیس بک اور ٹویٹر وغیرہ کا مقابلہ نہیں کر سکا۔ پہلے آرکٹ، پھر گوگل براؤزر، بعد میں گوگل پلس مارکیٹ میں آئے، مگر پھر بھی اس معاملے میں گوگل دوسروں سے پیچھے ہی رہا۔ گوگل صارفین کی کئی قسم کی معلومات اکٹھی کرتا ہے، جس میں صارف کے کمپیوٹر اور موبائل وغیرہ کے ہارڈ ویئر، سافٹ ویئر، محل وقوع، صارف زیادہ تر کون سی ویب سائٹ کھولتا ہے اور تلاش کرتا ہے۔ گوگل اس معلومات کو اکٹھا کرنے کا یہ جواز دیتا ہے کہ وہ اس سے رہنمائی لے کر اپنے صارفین کو بہتر سے بہتر سہولیات فراہم کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کے علاوہ گوگل جی میل کی ای میلز بھی پڑھتا ہے۔ جب یہ بات عدالت تک پہنچی اور مثال کے طور پر کہا گیا کہ کوئی بھلا یہ کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ اس کا خط راستے میں ہی ڈاکیا کھول کر پڑھے، یہ پرائیویسی کے خلاف ہے، اس کے جواب میں گوگل کا کہنا تھا کہ وہ ای میلز ڈاکیے کی حیثیت سے نہیں بلکہ آپ کے سیکرٹری کی حیثیت سے پڑھتا ہے، تاکہ غیر ضروری ای میلز کو ردی میں پھینک سکے اور آپ کو بہتر سہولت فراہم کر سکے۔ انٹرنیٹ سے متعلقہ سہولیات فراہم کرنے والی دیگر کئی کمپنیوں کی طرح گوگل کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ وہ امریکہ کے لیے جاسوسی کرتا ہے اور امریکی نیشنل سیکیورٹی NSA کو صارفین کی معلومات فراہم کرتا ہے۔ یہ بات بھی عدالت میں پہنچی اور اس پر جج کا کہنا تھا، امریکی عوام کو یہ جاننے کا حق حاصل نہیں کہ گوگل اور نیشنل سیکیورٹی ایجنسی آپس میں کس قسم کا تعاون کرتے ہیں۔ بہرحال جاسوسی کرنے والی بات کے متعلق حتمی کچھ نہیں کہا جا سکتا، البتہ صارفین کی معلومات تو واقعی اکٹھی کرتا ہے اور اس بارے میں گوگل کی ویب سائٹ پر لکھا ہوا ہے، بلکہ جب بھی کوئی گوگل کی کسی بھی سہولت کا صارف بنتا ہے تو ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں ایسی معلومات درج ہوتی ہیں اور پھر وہی صارف بن سکتا ہے جو اسے قبول کرتا ہے۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ ہمارے ہاں لوگ ایسی معلومات کو نہیں پڑھتے اور جلدی میں قبول پر کلک کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ایک ویب سائٹ سرچ انجن کے طور پر شروع ہونے والا گوگل آج ملٹی نیشنل کارپوریشن ہے جو انٹرنیٹ سے متعلق بہت ساری سروسز فراہم کر رہا ہے۔
बल्कि एक आम सार्फ की ज़रूरत की तकरीबन तमाम सहूलियात मुफ्त फराहम करता है। वैसे कई सर्विसेज के मामले में गूगल की हालत काफ़ी पतली है, जैसे सोशल मीडिया। अगर ऐसे मामलात में गूगल ने जल्द ही कुछ नया और अनोखा ना करके दिखाया तो फिर ये एक बड़ी कंपनी तो रहेगी, मगर इसकी बादशाहत को ज़वाल आ जाएगा। बास का ख्याल है कि इस वक्त गूगल की बादशाहत को शदीद ख़तरा है, क्योंकि इसका ज़ोर तोड़ने के लिए कई एक कंपनियां मुतहद हो चुकी हैं और मिलकर अपनी सर्विसेज का म्यार बेहतर बना रही हैं। बहरहाल देखते हैं दोस्तों क्या होता है। तो दोस्तों ये था इंटरनेट की दुनिया का बादशाह गूगल, और ये बात हम सब तस्लीम करते हैं कि इंटरनेट की दुनिया का एक ही बादशाह है और वो है सर्च इंजन गूगल, जो सर्च इंजन के साथ साथ कई और सहूलियात भी मुतारफ़ करवा रहा है। तो दोस्तों नई मालूमाती वीडियोस देखने के लिए आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मज़ीद मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। जज़ाकल्लाह।